अजीजा, बताने की भी जरूरत नहीं है और बताने की भी है। समझ में आ गया होगा कि इस तराने से हमको क्या हासिल हुआ कि औरतें जो बच्चों को निकाल कर फेंक देती हैं वो जन्नत में कैसे फरियाद करेंगी अल्लाह रब्बुल इज्जत से। कहने का मकसद ये है कि मैंने पहले भी समझाया है कि अगर किसी से ये गलती हो चुकी है, कोताही हो चुकी है, तो दो आज जोहर की नमाज अदा करने के बाद में 2 रकात सलातुल तौबा पढ़ ले और अल्लाह से रो रो कर माफी मांग ले और उस बच्चे से माफी मांग ले कि मुझे माफ कर दे, मुझसे मैंने तुझसे दुनिया में जीने का हक छीन लिया, मैंने तुझे दुनिया में आने से पहले ही कत्ल कर दिया, मैंने टुकड़े टुकड़े कर कर तुझे गटर में फेंक दिया, ए बेटी तू मुझे माफ कर दे। ऐसा होता है आजकल तो 20-20 हजार 1-1 लाख रुपया देते हैं और मशीनों में जांच करा लेते हैं। अगर बेटा है तो रहने देती हैं, अगर बेटियां हैं तो सफाई करा देती हैं। याद रखना, अगर बेटियों के डर से तुम सफाई कराती हो तो याद रखना वो काफिरों में शुमार हो जाओगी। वो पहला अमल था, काफिर लोग थे, मुशरिक थे, जो कहते थे कि मेरे घर में बेटी हुई तो उसे जिंदा जमीन में गाड़ दूंगा। मेरे नबी की नस्ल किसी बेटे से नहीं चली, मेरे नबी की आल किसी बेटे से नहीं चली, बल्कि मेरे नबी की नस्ल और आल जो चली है वो हजरत फातिमा ज़ोहरा की नस्ल से चली है। अल्लाहु अकबर। फिर हम तुम क्यों घबराते हैं कि अल्लाह ने 2 बेटियां दे दी, 4 बेटियां दे दी, इनके रिश्ते कैसे आएंगे या इनको रिस्क कैसे खिलाऊंगी, इनकी पढ़ाई कैसे कराऊंगी। ये मेरी और तुम्हारी कोई औकात नहीं कि तुम बेटी की पढ़ाई करा दोगी, ये बेटियों के रिश्ते लेकर आ जाओगी, बल्कि वो रब्बुल आलमीन है जिसने दुनिया में भेजा है तो वो रिस्क देने पर भी कादिर है। याद रखना, जो रिस्क देने पर कादिर है वो रिश्ते अच्छे देने पर भी कादिर है। शर्त यह है कि अपनी नियतों को साफ कर लो। लोग चेहरे को साफ रखते हैं जिस पर लोगों की नजर रहती है, लोग चेहरे को साफ रखते हैं जिस पर लोगों की नजर रहती है, लोग दिल को साफ नहीं रखते जिस पर खुदा की नजर रहती है। यह हकीकत बात है मेरे अजीजा। चेहरों को साफ रखने से कोई बात नहीं है, दिलों में बुर्रा रख लो, दिलों में बुग़्ज़ रख लो। याद रखना, उलमाओं को गाली देती हो, उलमाओं को सताना या किसी आम आदमी को भी गाली देना, एक गाली देने पर एक कब्र में बिच्छू पैदा कर दिया जाएगा और वो बिच्छू ऐसा होगा कि अगर वो जमीन पर फूंकार भी मार दे या डंक भी मार दे तो कयामत तक उस जगह घास ना उगेगी। मेरे अजीजा, अगर वो आदमी को डसेगा तो क्या आलम होगा, वो औरत को डसेगा तो क्या आलम होगा। याद रखना, बुग़्ज़ रखने के बाद में तुम नमाजें पढ़ोगी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारी नमाजों को भी कबूल नहीं फरमाएगा। तो मेरे अजीजा, दिलों को साफ कर लो मेरे अजीजा, वरना दुनिया चंद दिन की जिंदगानी है, कुछ भरोसा नहीं इस जिंदगानी का कि ये बुलबुले की जिंदगी है, ये बुलबुला कब फूट जाए, तुम और मैं दुनिया से रुखसत हो जाए। इन दिलों को साफ कर लो, मैल निकाल लो, कुचैल निकाल कर रख दो, क्योंकि दुनिया में सिर्फ 60-70 साल जिंदगी जी लोगी, वरना ज्यादा उम्र भी नहीं है। अगर इस 60-70 साल की जिंदगी में अगर तुम दिलों में बुग़्ज़ लेकर मर गई, अगर बुढ़ापे में भी बुग़्ज़ है, जवानी पे भी बुग़्ज़ है, तो याद रखना न रोजे कबूल है न नमाज कबूल है, यहाँ तक कि अल्लाह की राह में खर्च करा तो वो भी कबूल नहीं है। आज हम तुम औरतें क्या कहती हैं, अरे फला मदरसे में, फला मसाजिद में 1000 ईंट की तामीर की है, अगर मैं ईंट ना देती तो मेरे मदरसे का, उस मदरसे का काम न चलता, उस मदरसे की बुनियाद खड़ी ना होती। याद रखो, अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, पूरी कायनात की मदद के लिए मैं अकेला ही काफी हूँ, मुझे किसी की जरूरत नहीं है। मैं चाहता हूँ जिसकी मगफिरत करना, मैं जिसको बख्शना चाहता हूँ, मैं जिसको जन्नत में बड़े बड़े दर्जात देना चाहता हूँ, मैं उन बंदों को मदद के लिए पुकारता हूँ और उनके कानों में आवाज डालता हूँ कि उठ जाओ, मेरा फला बंदा परेशानी में है, उसकी परेशानी को दूर कर दो। जाओ, मस्जिदों में काम हो रहा है, मस्जिद में पैसा लगा दो या अपनी जान लगा दो या जान से मेहनत से काम करवा दो, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत कहता है कि जब तक इस मदरसे में या मस्जिदों में नमाजी नमाज पढ़ेंगे, वो मरने के बाद तक भी बराबर सवाब पहुंचता रहेगा। याद रखना, अगर हम तुम लोगों ने, आज औरतों में सबसे ज्यादा मर्ज पाया जाता है, अरे हमें पता, हमने 5000 की तामीर फरमाई है,
تو یاد رکھنا اللہ رب العزت کہتا ہے اگر تو نے اس بات کا تانا دے دیا, تو نے یوں کہہ دیا کہ ہاں میں نے اس کے ساتھ گھر گھر جا کے مانگا, میں نے چندہ اکٹھا کیا, میں نے مدارس میں لگایا, میں نے بہت مدد کی ہے, تو یاد رکھنا اللہ رب العزت کہتا ہے تیرا چلنا, تیرا پیسہ دینا, تیری طاقت لگانا, تیری جان بازو لگانا, یہاں تک کہ سب برباد ہو گیا اور اب تیرا ٹھکانہ جہنم میں ہے. تو میرے عزیزہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو بھی اللہ کے راستے میں دو تو ایسے دے دو کہ سیدھے ہاتھ سے دو کہ الٹے ہاتھ کو پتہ بھی نہ چلے. تو میرے عزیزہ حدیث میں یہ آتا ہے الٹے ہاتھ کی تو دور کی بات, جب تک کہ پورے گاؤں میں نہ ہو جائے گی, جب تک کہ پورے محلے میں سب کو خبر نہ ہو جائے گی, ارے فلاں مدرسے میں, فلاں مساجد میں, فلاں جوان کی بیٹی کی شادی میں نے ایک ڈنر سیٹ دیا ہے یا میں نے 10 جوڑی کپڑے بنائے ہیں, اس کے کھانے کا انتظام شادی میں نے کرا ہے, جب تک کہ پورے گاؤں میں ڈھنڈورا نہ پیٹ دے گی تو عورت کے پیٹ میں بات ہضم نہیں ہوتی. تو یاد رکھنا اللہ رب العزت کہتا ہے کہ یاد رکھو تم نے محنت پوری کری, تم نے پیسہ بھی لگایا, تم نے جان بھی لگائی, مگر نہ تمہاری جان کام آئی, نہ تمہاری طاقت کام آئی, نہ تمہارا پیسہ کام آیا. یہ جو تم نے مطلب کہ منہ سے کہہ دیا, تانا دے دیا, سارا برباد ہو گیا. اللہ کے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ عورت جب یہ کہتی ہے کہ میں نے فلاں احسان کرا ہے, تو احسان کر کے جتلانا ایسا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے, احسان کر کے جتلانا ایسا ہے جیسے دیمک لکڑی کو کھا جاتی ہے, اور احسان کر کے جتلانا ایسا ہے جیسے اس طرح سے سارے بال صفا کر دیے جاتے ہیں. تو انشاءاللہ آج اس محفل میں بیٹھی ہو تو عہد کرنا کہ جتنی بھی ہم سے کوتاہیاں ہوئی ہیں, آج ظہر کی نماز پڑھ کر سب سے پہلے صلاۃ التوبہ پڑھیں گے اور اللہ سے معافی مانگیں گے, اللہ تو مجھے معاف فرما دے, مجھ سے جو غلطیاں ہوئی ہیں, جو مجھ سے کوتاہی ہوئی ہیں, میں آج کے بعد ایسی غلطی نہ کروں گی. دوسری بات میری عزیزہ, اپنے دلوں سے بغض کو نکال دو, اپنے دلوں سے حسدوں کو نکال دو, یہاں تک کہ دوسروں سے جلنا نکال دو. تیسری بات میری بہنا, چغل خوریوں کو اپنے ذہنوں سے نکال دو, کیونکہ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں لا يدخل الجنت قطات, کہ چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا. جنت کی تو دور کی بات, اس کو جنت کی خوشبو بھی سنگھائی نہیں جائے گی جو چغل خور ہوگا. اور آج مردوں عورتوں میں سب سے زیادہ مرض پایا جاتا ہے. اگر کسی کا ایک راز پتا چل گیا, جب تک وہ کسی عورت سے نہ کہہ دے گی, جب تک وہ دو عورتوں سے نہ بتا دے گی, جب تک اس کی پیٹ کی روٹی ہضم نہیں ہوتی. اللہ کی قسم اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے قرآن مجید میں لا يدخل الجنت قطات, کہ چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا. داخل ہونے کی تو دور کی بات ہے, اس کو جنت کی خوشبو بھی سنگھائی نہیں جائے گی. اور آج جب تک ہم لوگوں کی چغلیاں نہ کر لیں, اس کی برائیاں نہ کر لیں, جب تک ہمیں سکون نہیں ملتا, جب تک ہمیں چین نہیں آتا, کیا کہتی ہیں کہ اس کی تو شکل دیکھنا بھی میں پسند نہیں کرتی, تو میں اس کو بیٹھنا کیسے گوارا کر لوں گی. تو ان چغلیوں کو ختم کر 3 باتیں بتائی ہیں, ان 3 باتوں پر عمل کرنا. چوتھی بات جو ہے کہ جو کسی کے ساتھ احسان کر دو تو کبھی جتلانا نہیں, کیونکہ احسان کر کے جتلانا ساری نیکیوں کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے. بس یہی ہے کہ اللہ رب العزت ان 4 باتوں پر عمل کرنے والا بنا دے. اب میں دوسری تقریر کے لیے دعوت سخن دیتی ہوں عرشی ریاض الدین کو کہ وہ ڈائس پر تشریف لائے اور اپنی تقریر سے محفل کو منور فرمائے.